अजीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। पिछले सबक का मौजू था सीता जी की आहुजारी। उसके बारे में वो एक नज़म थी। नज़म की तशरीह आपके सामने हमने पेश की है पिछले सबक में, और आज का जो हमारा सबक है ये सबक नंबर 8 है और इसका अनवान है गेहूं का दाना। और इस सबक का अनवान है गेहूं का दाना। और इसके बारे में हम मुख्तसर अल्फाज में आपके सामने जानकारी रखेंगे कि बच्चे, एक दिन का वाक़ा है कि बच्चे खेल रहे थे तो सड़क के किनारे उन्होंने एक दराड़ देखी और उस दराड़ में एक अंडा उन्होंने पाया। वो दरअसल अंडा नहीं था बल्कि गेहूं का दाना था, लेकिन साइज के एतबार से और शक्ल सूरत के एतबार से वो बिल्कुल अंडे की मानद था। तो बच्चों ने इस अंडे को उठाया तो वहां से एक राहगीर गुजरा, एक मुसाफिर गुजरा। उन्होंने बच्चों को चंद पैसे दे दिए और उस अंडे को खरीद लिया। क्योंकि मुसाफिर के मन में आया कि क्यों न इस अंडे को किसी हुक्मरान या बादशाह के सामने रख दिया जाए, तो आखिरकार उस राहगीर मुसाफिर ने फैसला कर लिया कि उसने वो अंडा बादशाह के दरबार में लिया और बादशाह के दरबार में बादशाह को भेज दिया, यानी राजकुमार जो था उसको भेज दिया। बादशाह को भी ये मालूम नहीं था कि ये क्या है, तो उसने अपने दरबारियों को बुलाया और दरबारियों से कहा कि जरा ये देखो, ये अंडा है या गेहूं का दाना है, तो इसके बारे में गौर खोज करो। तो दरबारियों ने पूरी तरीके से इस अंडे की छानबीन की, इसको देखा, इसको परखा, लेकिन उनकी समझ में कोई बात नहीं आई। आखिरकार बादशाह की तरफ से उन्हें हुक्म मिला कि किसी बूढ़े किसान को बुलाओ, वही इसको देखेगा। तो इतने में उन्होंने इसको पास वाली खिड़की पर रखा, इस अंडे को। तो एक चील आया, उसने इसको छीदा। उसकी एक लकीर थी बीच में से और लकीर की तरफ से इसको छीद की, तो पता चला कि ये बिल्कुल गेहूं का ही एक दाना है। तो दरबारियों ने एक बूढ़े किसान को बुलाया, लेकिन किसान जो था बहुत ही नहीफ, कमजोर था। उसकी आंखों की बीनाई भी बिल्कुल कम थी, उसके मुंह में दांत भी नहीं थे, वो चलने के काबिल भी नहीं था। लेकिन लाठी के सहारे, आदमियों के सहारे वो बादशाह के दरबार तक पहुंचा। तो बादशाह ने उसके सामने ये अंडा रखा और उसे कहा कि बताओ ये क्या है। लेकिन नहीब जमींदार जो बीनाई से माजूर था, तो उसने उसको हाथों में लिया, बहुत अच्छी तरह से इसको देखा, जांच की, लेकिन उसकी समझ में कुछ भी नहीं आया। तो उसने कहा कि मुझे समझ में नहीं आता, हमारे ज़माने में ऐसे गेहूं के दाने नहीं उगते थे, ना मैंने अपने खेतों में कभी ऐसा दाना देखा है। हो सकता है मेरा बाप है घर पर, वो इसके बारे में
हो सकता है वो जानता हो, उसी को बुला लिया जाए ताकि वो इस बारे में बताए कि ये क्या चीज है। तो दरबारियों ने किसान के बाप को बुलाया। वो भी बूढ़ा ही था, लेकिन कानों से बहरा था, लाठी के सहारे चलता था। तो उसको बुलाया दरबार में। जब वह हाजिर हुआ तो बादशाह ने उसके सामने ये अंडा रखा और उससे कहा कि बताओ भाई, ये अंडा किस खेत में उगता है, किस जमाने का है, क्या आपको इस बारे में कोई जानकारी है? तो किसान ने अच्छी तरह से इसको देखा। देखने के बाद जवाब दिया कि मैंने ऐसा गेहूं का दाना न कभी अपनी खेतों में उगते हुए देखा है, न कभी बोया है, न कभी खाया है। मैं इस बारे में बिल्कुल कतई कुछ बता नहीं सकता, क्योंकि मेरे इल्म में इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, न मेरे मुशाहिदे में इस जैसे गेहूं के दाने की चीज आई है। मेरा बूढ़ा बाप घर में है, उसी को बुलाया जाए। वो शायद हो सकता है कि इस गेहूं के दाने के बारे में जानता हो। तो बादशाह के दरबार से फिर हुक्म हुआ कि इस बूढ़े किसान को बुलाया जाए, यानी पहले वाले किसान के दादी को। पहला वाला किसान भी नाकाम रहा इसमें, फिर उसका बाप भी नाकाम रहा, फिर अब पहले वाले किसान के दादे को बुलाया गया। वो हशाश बशाश था, खुद चलता था, उसको न लाठी की जरूरत थी, न उसके कान बहरे थे, न उसके दांत निकले थे, बल्कि मजबूत आदमी था। खुशी खुशी बादशाह के दरबार में हाजिर हुआ, और हाजिर होने के बाद जो ही उसको गेहूं के दाने पर नजर पड़ी तो बहुत खुश हुआ और कहा, अरे महाराजा, ये हमारे जमाने का गेहूं का दाना है। तो बादशाह ने पूछा, क्या आपके जमाने में ऐसे गेहूं बोए जाते थे? आपके खेत कैसे होते थे? इतना बड़ा क्यों होता था? ये सब माजरा हमें सुनाओ। तो इस किसान ने जवाब दिया, मैंने ये गेहूं का दाना बोया भी है और खाया भी है। हमारे खेत आज के खेत की तरह नहीं हुआ करते थे, बल्कि हमारे खेत ऐसे थे कि जहां तक हम बो सकते थे बोते थे। कोई हमें रुकाने वाला नहीं था। कोई नहीं कहता था कि ये हमारी सरहद है, बल्कि कोई सरहद नहीं थी। जहां तक हमारी ताकत थी बो सकते थे, बोते थे। और हाँ, जमीन की कोई हद बंदी नहीं थी, कोई रुकावट डालने वाला नहीं था। लिहाजा हमने इसको बोया भी है, खाया भी है। तो बादशाह ने कहा, आजकल ऐसे गेहूं उगते क्यों नहीं है? आज के गेहूं जो बहुत छोटे हैं और इस जैसे नहीं है जैसे ये गेहूं का दाना है जो अंडे नुमा है, जो अंडे की शक्ल का है। तो बूढ़े किसान ने जवाब दिया, कहा कि आजकल का जो इंसान है ये अपनी कमाई पर मुतमईन नहीं है और दूसरों की कमाई पर को ललचाई हुई नजर से हमेशा देखता रहता है। हमारे जमाने में हम लोगों को खुदा पर भरोसा था,
اور اسی بھروسے کی وجہ سے ہمارے جو کھلے کشادہ کھیت ہوا کرتے تھے، بغیر کسی لالچ کے اطمینان سے ہم بوتے تھے، کھاتے تھے، خدا پر بھروسہ تھا، کسی کی کمائی پر للچائی ہوئی نظر سے نہیں دیکھتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ اس زمانے کے گیہوں بہت بڑے ہوا کرتے تھے، اور آج کے جو گیہوں ہیں یہ بہت چھوٹے ہیں، کیونکہ جو لوگ ہیں وہ اپنی کمائی پر مطمئن ہی نہیں ہیں، صرف دوسروں کی کمائی کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھتے ہیں، گنتے رہتے ہیں کہ کس کے پاس کتنی دولت ہے، کس کے پاس کتنا آمد یا ذرائع آمد ہے، لیکن خود محنت نہیں کرتے۔ اسی وجہ سے آج کے گیہوں بہت چھوٹے ہیں۔ یہ جواب دیا تیسرے کسان نے، جو پہلے والے کسان کا دادا تھا۔ تو یہ تھا اس سبق کا خلاصہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، یعنی گیہوں کا دانہ اس کا عنوان ہے، اور یہی میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اب اس کے کچھ سوالات ہیں اس کے، اور سوالات اس طرح ہیں۔ پہلا والا سوال جو ہے اس سبق کا، وہ ہے یہ کیسے پتہ چلا کہ وہ انڈا نہیں گیہوں کا دانہ تھا؟ جب مسافر، اس کا جواب یہ ہے کہ جب مسافر نے اس انڈے کو بادشاہ کے دربار تک پہنچایا، بادشاہ اس کو پہچان نہ سکا، نہ درباری پہچان سکے، تو انہوں نے اس دانے کو کھڑکی پر رکھا، تو ایک چیل آیا اور چیل نے اس کو چھید لگائی، اور تب پتہ چلا کہ ہاں یہ گیہوں کا دانہ ہے، یہ انڈا نہیں ہے۔ تو یہ ہے اس کے پہلے والے سوال کا جواب۔ اب دوسرا سوال اس میں ہے، سب سے زیادہ کمزور کون تھا؟ ڈیش ڈیش، بیٹا، باپ، دادا۔ ابھی ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے کہ پہلا والا کسان جو تھا وہ کیسا تھا، جو اس کا باپ تھا وہ کیسا تھا، جو اس کا دادا تھا وہ کیسا تھا۔ اب سب سے زیادہ کمزور کون تھا؟ سب سے زیادہ کمزور، یہاں 3 آپشن دیے ہیں، بیٹا، باپ، دادا، یعنی سب سے کمزور جو تھا وہ بیٹا تھا۔ جسمانی لحاظ سے بیٹا ہی سب سے زیادہ کمزور تھا، یہی سبق میں دکھایا گیا ہے۔ پھر تیسرا سوال ہے اس میں، بڑے دادا نے اس دانے کو کیوں پہچان لیا؟ بڑے دادا نے اس دانے کو کیوں پہچان لیا؟ ابھی میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ جو ہی بڑا دادا دربار میں پہنچا، اس نے ایک دم گیہوں کے دانے کو پہچان لیا، کیونکہ اس نے خود کہا بادشاہ کے دربار میں نے ایسے گیہوں بوئے بھی ہیں اور کھائے بھی ہیں۔ اب جبکہ دادا نے اس کو کھایا بھی تھا اور کمایا بھی تھا کھیتوں میں، تو بڑے دادا نے ایک دم اس کو پہچان بھی لیا، جبکہ اس نے اس کو کمایا بھی تھا، کھایا بھی تھا، اب پہچاننے میں اس کو کوئی دقت ہی نہ تھی۔ اور آج کا چوتھا سوال ہے ہمارا، آج کے انسان کی زندگی دکھ بھری کیوں ہے؟ آج انسان کی دکھ بھری زندگی کیوں ہے؟ ہم اس سبق کے تناظر سے جواب دیں گے۔ اگر ہم دیکھیں گے کہ آج کے انسان کی زندگی دکھ بھری کیوں ہے، تو اس کے لیے تو ہمیں کئی اوراق درکار ہیں، لکھنے کے لیے، بولنے کے لیے، لیکن ہم سبق کو مد نظر رکھ کر اس کا جواب دیں گے۔ سبق کو اگر مد نظر رکھیں گے تو پھر کہیں گے کہ آج کے انسان کی زندگی دکھ بھری اسی لیے ہے
کہ انسان اپنی کمائی پر مطمئن نہیں ہے، دوسروں کی کمائی کو للچائی ہوئی نظر سے دیکھتا ہے، اور ہمیں خدا پر بھروسہ نہیں ہے. یعنی انسان کو خدا پر بھروسہ ہونا چاہیے، اور جب خدا پر بھروسہ ہو پھر محنت انسان کرے تو پھر دکھ وغیرہ مٹ جاتے ہیں. یہ تھا اس کا چوتھا جواب. گیہوں ہمارے لیے کیوں ضروری ہے؟ ہم اچھا گیہوں کیسے اگا سکتے ہیں؟ سب سے بہترین غذا جو ہے نا وہ گیہوں ہی ہے ہمارے لیے. یعنی زرخیز زمین ہونی چاہیے، آبپاشی کے وسائل ہونے چاہیے، پھر کمانے کے جو اوزار ہونے چاہیے، جدید مشینری ہونی چاہیے. اس طرح ہم اچھے گندم اگا سکتے ہیں. آج کل بھی ہم اچھے گندم اگا سکتے ہیں. تو پھر اس میں ایک اور خالی جگہوں کو پر کیجئے سوال ہے اس میں. ایسا گیہوں کا ڈیش ڈیش اس سے پہلے کسی نے نہیں دیکھا تھا. ایسا گیہوں کا ڈیش ڈیش اس سے پہلے کسی نے نہیں دیکھا تھا. ایسا گیہوں کا دانہ. یہ خالی جگہ جو ہے نا، اس خالی جگہ پر بھریے دانہ سے. دانہ، ایسا گیہوں کا دانہ اس سے پہلے کسی نے نہیں دیکھا تھا. یہ خالی جگہ پر دانہ آئے گا. پھر اس کا دوسرا ہے، اپنے پڑوسی کی مال کی طرف للچائی ہوئی ڈیش ڈیش سے نہیں دیکھنا چاہیے. ابھی ہم نے بتایا کہ اپنے پڑوسوں کی مال کی طرف للچائی ہوئی، اور جو خالی جگہ ہے وہاں آئے گا نظر. یعنی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے. پھر چوتھا ہے، اس وقت ہر انسان اپنی ڈیش ڈیش پر بھروسہ کرتا تھا، اپنی کمائی پر. یعنی انسان کو جب اپنی کمائی پر بھروسہ ہو تو تبھی اس کی زندگی خوشحال ہو سکتی ہے. تو یہ خالی جگہ جو ہے یہاں پر آئے گا بھروسہ. اسی لیے اس گیہوں اتنا بڑا ہوتا تھا کہ دیکھنے میں انڈے کی ڈیش ڈیش لگتا تھا، اور یہاں پر آئے گا مانند. انڈے کی مانند لگتا تھا. تو اب کچھ الفاظ ہیں، مثال کے طور پر ہمارے پاس ہے عقل، اور آگے اگر ہم لگائیں گے مند تو بنتا ہے عقل مند. اسی طرح ضرورت مند بنتا ہے، غیرت مند بنتا ہے، صحت مند بنتا ہے، درد مند بنتا ہے. اسی طرح ہمارے دین دار. اور اس طرح جن کے آخر پر دار آئے گا، کچھ الفاظ بنانے ہیں. دیندار ہے، شاندار ہے، دیانتدار ہے، مالدار ہے، حیادار ہے، ایماندار ہے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا. باقی آئندہ